अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर सियालवी। हेडलाइंस आपने जानी हैं। सबसे पहले आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक साल को अंधेरों से उजालों की तरफ सफ़र करार दे दिया। इस्लामाबाद से मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क में ज़्यादा टैक्सेस का एतराफ़ किया। बोले, मेरा बस चले तो टैक्सेस 15% अभी कम कर दूँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि महंगाई की वजह से आम आदमी को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तनख्वाहदार तबके ने 300 अरब रुपए टैक्स दिया है। और यौम तामीर व तरक्की की तकरीब से खिताब में कहा, IMF इस्लामी तरक्याती बैंक ने कर्ज देने से इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि दहशत गर्दी फिर वापस आ गई है। ये क्यों वापस आई, सवाल पूछना पड़ेगा। 15% टैक्स अक्रॉस द बोर्ड अभी कम कर दूं। सैलरीड क्लास को बड़ा टैक्स बर्दाश्त करना पड़ा, कोई शक नहीं है। और अगर आपने देखी ये फिगर्स कि 300 अरब रुपए सैलरीड क्लास ने टैक्स अदा किया है। IMF की MD से जब मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म अब टाइम गुजर गया है, तो अब शायद ये मुमकिन नहीं है। जनाब हिसाक डार साहब ने मेहरबानी की, असम्बली में गए, बजट में जो तरमीम थी वो पेश की। इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने $1 बिलियन अप्रूव कर दिया कि हम पाकिस्तान को देंगे, आप ये प्रोग्राम अप्रूव करें। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है कि 8 फरवरी को अवाम ने बानी PTI को अक्सरियत दिलाई थी। रात की तारीकी में हमारा मैंडेट चोरी किया गया। ये अवाम और बानी PTI के दरमियान मोहब्बत ख़त्म न कर सके। मुल्क में जमहूरियत होगी तो अदलिया आज़ाद होगी और मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा। हमने हुकूमत से मुज़ाकरात किए लेकिन उनका कोई नतीजा नहीं निकल सका। बानी PTI फौज की मुल्क के लिए कुर्बानियों को सराहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट के साथ असल मसला नए इलेक्शन पर फंसा हुआ है। फवाद चौधरी की ABN के प्रोग्राम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू। कहा, बानी PTI ने मुलाकात में अल यमीन इस्टेब्लिशमेंट से 90% मामलात तय होने की तरदीद कर दी है। उन्होंने कहा कि बानी PTI टाइम देने को भी तैयार है। सब कह रहे हैं कि अल यमीन ऐसे ही मार रहे हैं। 80-90% जो बातचीत है, अगर ये है कि मैं बनी गाला चला जाऊं या मुझे वो उठा के जो है वो नथिया गली के गेस्ट हाउस में रख दें, तो इसमें क्या विक्ट्री है? ये तो हुकूमत आज करना चाह रही है। तो पहले दिन अटक में खान साहब को कह दिया गया था कि आप बाहर चले जाएं तो आप हुकूमत चलने दें और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये तो अवाम हार गई ना। अगर आज इमरान खान ने शहबाज शरीफ बनना है तो जो अली अमीन का गंडापुर का फार्मूला लगा दें। हाँ नहीं, इमरान खान बिल्कुल अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटे। जो इलेक्शन जाहिर करने के लिए एक मुनासिब टाइम है वो दे देना चाहिए, कोई मसला नहीं, क्योंकि इमरान खान को भी तो बाहर आके पार्टी को रीडू करना है ना। इंटर बोर्ड कराची के साबिक सेक्रेटरी बोर्ड की 3 गाड़ियां साथ ले गए। जराये के मुताबिक बोर्ड की जानिब से कई बार राब्ता करने के बावजूद गाड़ियां वापस देने से इनकार किया गया। बोर्ड इंतजामिया ने अमीर हुसैन कादरी को गाड़ियों की वापसी के लिए खत लिख दिया। खत लिखने के बावजूद अमीर कादरी ने गाड़ियां बोर्ड को वापस नहीं की। अमीर कादरी को हुकूमत सिंध ने गैर कानून बैरून दौरे पर वजह से हटाया था। सरबराह JUIF मौलाना फजल रहमान का कहना है कि हुकूमत के मुआशी इस्तेहकाम के दावे बेबुनियाद हैं। मर्दान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजल रहमान का कहना था, सूबों में दीनी मदारिस एक्ट के हवाले से ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हम मसाइल का हल तलखियों से नहीं गुफ्तगू के जरिए चाहते हैं। 26वीं तरामीम के हवाले से हमने अकेली जंग लड़ी है और 8 फरवरी को चारों सूबों के इंतखाबात में बदतरीन धांधली की गई। गरीब अवाम के हक पर डाका डाला गया। ये जो आए दिन के रोज़मर्रा के इशारात, ये कभी चढ़ते हैं तो कभी गिरते हैं। ये कोई माशी बेहतरी की तरफ जाने का सफ़र नहीं है। दीनी मदारस के रजिस्ट्रेशन का कानून आया, लेकिन उसका सूबों में भी मंजूर होना ज़रूरी है। उसके लिए ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं। हम ये सोचते हैं कि हर मसला तलखी के साथ हल ना हो, बल्कि खुशउस्लूबी के साथ हल हो। 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से रहा है। हर चंद के जमीयत उलमा इस्लाम ने वो जंग अकेले लड़ी। इस तरीके से आज चूँकि 8 फरवरी है, ये एक स्याह तरीन दिन है कि जिस दिन पिछले साल एक बदतरीन किस्म की धांधली की गई। ये गरीब और आम आदमी का हक़ है और हम उसके इस हक़ के तहफ़्फ़ुज़ की जंग लड़ रहे हैं।
عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ تحریک انتشار والے پاکستان کے دشمن ہیں، شہداء کی بے حرمتی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ 9 مئی پر کمیشن بناؤ، تمہارے کرتوت پوری قوم دیکھ چکی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا ہے کہ بین الاقوامی سطح پر دنیا پاکستان کی تعریف کرتی ہے، تمام حلقوں میں دیکھ لیں کام ہوتے نظر آئیں گے۔ 1 سال میں شہباز شریف نے معیشت کو پروان چڑھایا، یہ شرط لگاتے تھے کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے، حکومت عوام سے کیے گئے وعدے پورے کر رہی ہے۔ تعمیر و ترقی کا سفر ہے، جس طرح اس حلقے میں تعمیر و ترقی کا یہ سفر جاری رہا۔ اس 1 سال میں میاں شہباز شریف نے میاں نواز شریف کی قیادت میں جو معیشت کو ڈیفالٹ کے دہانے سے اٹھا کے آج تعمیر و ترقی کی طرف لائے ہیں۔ تحریک انتشار والے یہ شرطیں لگاتے تھے، دعائیں کرتے تھے کہ ملک ڈیفالٹ ہو۔ علی امین گنڈا پور کے مطابق پی ٹی آئی کے 99 مطالبات منظور ہو گئے۔ اگر مطالبات منظور ہو گئے ہیں تو احتجاج کیوں کر رہے ہیں؟ وزیر دفاع خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں پریس کانفرنس، کہا ٹرمپ تو آ گیا لیکن بانی پی ٹی آئی رہا نہیں ہوئے۔ بین الاقوامی برادری کا اچھے تعلقات چاہتے ہیں اور لیکن ملکی سلامتی پر سمجھوتا نہیں کریں گے۔ مذاکرات کے لیے یہ پہلے پاؤں پڑے، پہلے کہا گیا کہ یہ سنجیدہ نہیں، مذاکرات بے سود ثابت ہوں گے۔ پی ٹی آئی والے اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں۔ سہ ملکی سیریز شروع، چیمپئنز ٹرافی کا ایونٹ بھی قریب ہے۔ پی ٹی آئی نے پھر جلسے شروع کر دیے، ان سے ملکی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ پرامن جلسوں پر کوئی اختلاف نہیں، ان کے جلسوں میں تشدد ہوتا ہے۔ پاکستان میں کبھی چوری کی واردات کی اپروول جو ہے کابینہ سے کسی نے لینے کی جرت نہیں کی۔ یہ نوسر باز فراڈیا کہ بتائیں کہ کون سا حسن نواز کے خلاف کوئی کیس ہے، اس کے کوئی پیسے یہاں پہ آئے ہیں، جس طرح ضبط ہو کے ان کے پیسے یہاں پہ آئے تھے۔ پاکستان میں کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ ریاست کی رقم جو ہے کسی کے پرسنل اکاؤنٹ میں ڈال دی جائے۔ انہوں نے خود کہا ہے پی ٹی آئی والوں نے کہ مذاکرات کا فیصلے کا مذاکرات پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ ہوتا تو ہے کہ مال مسروقہ جو ہے اسے برآمد کیا جائے۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ رسمی طور پر تحلیل ہو نہ ہو، پی ٹی آئی سے متعلقہ حکومتی مذاکراتی کمیٹی عملی طور پر غیر مؤصل ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی یک طرفہ طور پر مذاکراتی عمل سے نکل گئی ہے۔ اپوزیشن جماعت مذاکرات کے حوالے وزیر اعظم شہباز شریف کی پیشکش بھی ٹھکرا چکی ہے۔ نون لیگی سینیٹر نے مزید کہا کہ اب پی ٹی آئی پرتشدد احتجاج کی ہوم گراؤنڈ کی طرف جانا چاہتی ہے۔ اپوزیشن جماعت کو جب کبھی پھر مذاکرات کی ضرورت محسوس ہوئی تو دیکھی جائے گی۔ ایم کیو ایم پاکستان تنظیمی عہدوں کی تقسیم پر اختلافات کا شکار۔ ایم کیو ایم پاکستان کے مرکز بہادر آباد پر کارکنان نے دھاوا بول دیا۔ ایم کیو ایم پاکستان میں تنظیمی معاملات کی تقسیم پر کارکنان کا شدید احتجاج۔ کارکنان نے شکوہ کیا ہے کہ پارٹی فیصلے بہادر آباد کی بجائے گورنر ہاؤس سے کیے جا رہے ہیں۔ نئے تنظیمی عہدوں کے خلاف کارکنان نے عارضی مرکز پر احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ کارکنان کی پارٹی رہنماؤں سے دست و گرباں ہو گئے، جبکہ ابھی بھی ایم کیو ایم کارکنان کی بڑی تعداد بہادر آباد دفتر پر موجود ہے۔ ایم کیو ایم رہنماؤں میں اختلافات، انیس قائم خانی اور مصطفیٰ کمال آفیشل گروپ چھوڑ گئے اور ایم کیو ایم کارکنان بہادر آباد مرکز میں داخل، نعرے بازی ہاتھا پائی جاری۔ سینیٹر محمد قاسم کا اچانک استعفیٰ، سیاسی حلقوں میں ہلچل۔ سینٹ آف پاکستان میں ایک اور نشست خالی، سینیٹر محمد قاسم کا سینٹ کی نشست سے استعفیٰ منظور۔ سینیٹر محمد قاسم نے اپنا استعفیٰ چیئرمین سینٹ کو پیش کر دیا ہے۔ قائم مقام چیئرمین سینٹ نے محمد قاسم کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ آئین کے آرٹیکل 64(1) کے تحت محمد قاسم کی سینٹ نشست خالی قرار دے دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سینیٹر محمد قاسم نے اپنا استعفیٰ چیئرمین سینٹ کو پیش کر دیا ہے۔ قائم مقام چیئرمین سینٹ نے محمد قاسم کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ آپ کو بتائیں کہ سینیٹر محمد قاسم کا اچانک استعفیٰ سیاسی حلقوں میں ہلچل کا باعث بن رہا ہے۔